फवाद चौधरी और असद उमर इस वक्त न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जो लाखों लोग इस्लामाबाद की सड़कों पर फंसे रहे, अंदर जाने की जगह कोई नहीं थी, और उसके अलावा एक बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, पंजाब से जो काफिले आ रहे थे, जो मोटरवे के ऊपर ही फंस गए और वो भी यहाँ तक नहीं पहुँच सके। तो उस दिन वाकई में नज़र आया कि पूरी कौम जो है वो कप्तान की कॉल के ऊपर अपने कप्तान के साथ खड़ी हुई है। तो मैं शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूँ कौम का, और मुबारकबाद भी देना चाहता हूँ। उस तकरीर के अंदर जी वज़ीर आज़म ने ज़िक्र किया था एक मुरासले का, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि उससे ज़ाहिर है, साफ नज़र आता है कि कोई बैनुल अक़वामी हाथ भी, बैरूनी हाथ भी शामिल हैं, ये जो अदम एतमाद की तहरीक हो रही है। और उसके बाद लोगों ने बड़े सवालात पूछे कि जी नहीं है, नहीं वो है तो दिखाएं। तो ये ख़ास तौर पे कुछ बातें उसी सिलसिले में मैं आज आपके सामने रखूँगा, और ज़रा मैं आपको समझाऊँगा कि उसके अंदर क्या है, उस मरासले के अंदर उसका कौन से किरदार हैं बाहर बैठे हुए जो इसके अंदर शामिल हैं। लेकिन सबसे पहले इस बात के ऊपर आ जाएं जो वो कह रहे हैं कि जी वो आके ख़त हमें क्यों नहीं दे देते, हमारे सामने क्यों नहीं रख देते। देखिए, ये जो है कौमी राज जो होते हैं वो बहुत ही सेंसिटिव नेचर के होते हैं, और इसलिए बड़े वाज़ेह कवानीन भी इसके लिए लिखे गए हैं कि कौन किसके साथ ये शेयर किए जा सकते हैं, किसके साथ नहीं किए जा सकते। लेकिन वज़ीर आज़म ने आज ये ज़रूर मुझे कहा है कि क्योंकि ज़ाहिर है वो हकीकत है, और मैं ख़ुद उसको देख चुका हूँ, मैं ख़ुद उसकी गवाही दे सकता हूँ कि वो हकीकत है। अगर किसी को कोई शक है तो उनके जहन में एक ये भी ख्याल आया है कि हम ये तैयार हैं, यानी वज़ीर आज़म तैयार हैं कि अगर चाहें तो वो सोच रहे थे कि किसके साथ हम ये शेयर करें, किसको दिखाया जाए तो जिसके ऊपर कौम को एतबार होगा। तो एक जहन में उनको ये आया कि अगर हम ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को ये दिखा दें, ज़ाहिर है एक आला तरीन मनसब है इंसाफ का पाकिस्तान के अंदर, और वो भी एक बहुत बड़ी एक कुर्सी है, एक बहुत बड़ा ओहदा है जिसकी साख है इस मुल्क के अंदर। और जो चीफ जस्टिस साहब हैं उनकी ज़ाती तौर पर भी एक बड़ी अच्छी रेपुटेशन है, बहुत काबिल एहतराम, और लोग इज़्ज़त की निगाह से उनको देखते हैं। तो वज़ीर आज़म ने कहा कि ये आज मैं कौम के सामने उनके बिहार पर ये ऐलान ज़रूर करूं कि अगर इसकी ज़रूरत हो और इससे लोगों की तसल्ली होती है कि वाकई में कि इससे तस्दीक की जा सकती है, तो कम से कम वज़ीर आज़म तैयार हैं ये मुरासला जो है ये चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के सामने रखने के लिए। अब ज़रा सा मोटा मोटा ज़ाहिर है कि इजाज़त नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा खुल के बात कर सकूँ कि उसके अंदर क्या लिखा हुआ है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा दोहरा दें कि उस मुरासले के अंदर क्या लिखा हुआ है, और उसकी वो हिस्सा जो अदम एतमाद से जुड़ता है, उसकी सबसे अहम बातें क्या हैं। इसके अंदर सबसे पहली बात जो बहुत काबिल ज़िक्र है और बड़ी गौर तलब है वो ये है कि ये मुरासले की तारीख जो है वो अदम एतमाद तहरीक पेश होने से पहले की है। अभी अदम एतमाद की तहरीक पेश नहीं हुई थी और उससे पहले ये मुरासला आया है। तो ये बड़ी एक गौर तलब बात है कि ये ऐसा नहीं हुआ कि अदम एतमाद की तहरीक हुई तो उसके बाद ये मुरासला भेजा गया। और ये अहम इसलिए है कि इस मुरासले के अंदर बराह रास्त अदम एतमाद की तहरीक का जिक्र है। तो कोई इबाम नहीं है उसके अंदर, उसकी तहरीर के अंदर, कि किस चीज़ की बात की जा रही है। और ये दोबारा मैं दोहरा दूं कौम के लिए कि ये लिखा जा रहा है मुरासला अदम एतमाद की तहरीक पेश होने से पहले, और उसके अंदर जिक्र हो रहा है, बड़ा वाज़ेह जिक्र हो रहा है इस बात का कि अदम एतमाद की तहरीक आ रही है। और उससे भी ज़्यादा अहम, उसमें दो टोक अल्फाज के अंदर यह भी लिखा जा रहा है कि अगर अदम एतमाद की तहरीक कामयाब नहीं होती, अगर इमरान खान वजीर आज़म रहते हैं तो खौफनाक इसके नताइज आ सकते हैं। जिस धमकी की बात की वजीर आज़म ने
وہ براہ راست عدم اعتماد کی تحریک سے جوڑ کر وزیر اعظم عمران خان کا وزیر اعظم کے منصب پر بیٹھنے سے براہ راست جڑا ہوا یہ مراسلہ ہے جو بھیجا گیا۔ اب ظاہر ہے جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ کچھ قانونی بندشیں بھی ہوتی ہیں، تو جو شیئر کیا گیا ہے یہ مراسلہ وہ صرف جو اعلیٰ ترین سول ملٹری قیادت ہے صرف ان کے تک محدود رکھا گیا ہے۔ یہ کابینہ کے بھی زیادہ تر تقریباً تمام ہی آپ سمجھ لیں ممبرز جس کچھ ہی ہیں جن کو پتا ہے اس مراسلے کے اندر کیا لکھا ہوا ہے، باقی کسی کو بھی نہیں پتا۔ تو لیکن جیسے میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اگر لوگوں کی اس سے تسلی ہو سکتی ہے اور لوگوں کو اس بات پر یقین آ سکتا ہے کہ وہ مراسلہ رکھ دیا جائے چیف جسٹس سپریم کورٹ کے سامنے، تو یہ بھی وہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ اب اس سے یہ تو میں نے بتا دیا کہ اس مراسلے کے اندر جو بنیادی بات جو بات کی جا رہی ہے، وزیر اعظم نے جس بات کا ذکر کیا اور وہ براہ راست پاکستان کی خارجہ پالیسی کے اندر جڑی ہوئی ہے، اس میں مراسلے میں جو باتیں کی گئی ہیں، جن چیزوں کا اظہار کیا گیا ہے وہ اس میں براہ راست پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ذکر ہو رہا ہے۔ تو یہ بہت واضح ہے اس مراسلے سے کہ یہ جو پیغام بھیجا جا رہا ہے، یہ پیغام جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک سے جڑا ہوا، یعنی بیرونی ہاتھ اور عدم اعتماد کی تحریک آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ یہ دو الگ الگ چیزیں نہیں ہیں، ان کا آپس میں رابطہ جو ہے وہ ہمیں واضح طور پہ نظر آتا ہے، اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، نہ صرف اس لیے کہ اس میں واضح طور پر بات کی گئی ہے عدم اعتماد کی تحریک کی، اس میں کیا اچھا نتیجہ، کس نتیجے کو اچھا سمجھا جائے گا، یعنی اگر وزیر اعظم عمران خان وزیر اعظم نہیں رہیں گے تو وہ ایک اچھا نتیجہ ہوگا، اور سب سے اہم کہ یہ کہا جا رہا ہے عدم اعتماد کی تحریک پیش ہونے سے پہلے۔ اب اس کے اندر کردار کون کون ہیں، اس میں ایک کے اوپر تو کوئی شک ہی نہیں ہے، اور وہ نواز شریف ہے۔ وہ لندن بیٹھے میں، وہ باہر ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور وہ بھی وزیر اعظم جس دن چاہیں گے تو وہ تمام تفصیل بھی بتا دیں گے۔ زیادہ تر تو اس میں سے میڈیا کے اندر رپورٹ بھی ہوتی رہی ہیں کہ کس کس سے ملتے رہے ہیں وہ، اور جو وہ باتیں کرتے رہے ہیں، ظاہر ہے ان میں سے ایک کا نتیجہ جو ہے ہمیں یہاں پر عدم اعتماد کی تحریک کی صورت کے اندر ہمیں نظر آ رہا ہے۔ جو پی ڈی ایم کی سینئر لیڈرشپ ہے وہ بھی ظاہر ہے اس بات سے لا علم نہیں ہے۔ وہ جو کہتے رہے، ہمارے ایم این اے سے جب بات چیت ہوتی تھی، میڈیا والوں کے ساتھ بات چیت ہوتی تھی، تو وہ جو کہتے تھے کہ سارے معاملات طے پا گئے ہیں، تو ظاہر ہے ان کو بھی پتا ہے کہ یہ اس کا کیا تعلق ہے اس مراسلے کے اندر جو لکھا ہوا ہے اس سے عدم اعتماد تحریک کا۔ اب اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو سوال پیدا ہوتا ہے، سب سے پہلے تو اولین ظاہر ہے سب سے اہم تو یہ قوم کا ایک قومی مسئلہ ہے، ایک بہت بڑی ایک چیز سامنے آئی ہے جس کا تعلق پوری قوم سے، اور وزیر اعظم جو ہیں ہمارے وہ عوام سے منتخب ہو کے آئے ہیں، وہ عوام کو جواب دے ہیں، ان کا زندگی کا جو مشن ہے وہ پاکستانی قوم کے لیے جدوجہد کرنا ہے، تو اس امانت کو وہ چاہتے تھے کہ پاکستانی عوام تک بھی پہنچائیں، اور قیود و ضوابط کے اندر رہتے ہوئے جو قانون ان کے اوپر اطلاق کرتا ہے، تو وہ ظاہر ہے پوری چیز جو ہے وہ کھل کے سامنے نہیں بتا رہے، لیکن ان کے خیال کے اندر یہ ضروری تھا کہ پاکستانی قوم کو آگاہ کیا جائے کہ ہو کیا رہا ہے۔ اب پوری قوم کے لیے تو یہ پیغام تھا، لیکن خصوصی طور پر وہ ممبرز جو قومی اسمبلی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ تحریک انصاف کے ممبرز ہوں، اس کے اندر ناراض کچھ اراکین ہیں وہ بھی ہیں، اپوزیشن کے ممبرز بھی جو ہیں، ہمارا ماننا یہ ہے کہ ان کی بہت بڑی تعداد، شاید ان میں سے تقریباً تمام جتنے بھی ہیں سوائے چند لوگوں کے، کسی کو بھی یہ نہیں معلوم کہ اس عدم اعتماد کی تحریک کے پیچھے اور کیا عناصر ملوث ہیں، اور ظاہر ہے یہ نہیں چاہیں گے جانتے بوجھتے ہوئے کہ ایک ایسے اقدام کا حصہ بنے جس سے ملک کے لیے خطرات پیدا ہوتے ہوں، جہاں پاکستان کی خودداری اور آزادی جو ہے اس کے اوپر کوئی حرف آئے۔ تو مجھے یقین ہے کہ یہ تمام حقائق سامنے آنے کے بعد
जितने भी मेंबर हैं कौमी असम्बली के, चाहे वो किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखते हुए हों, वो इस बात के बारे में सोचेंगे ज़रूर कि क्या सोचते समझते जानते बूझते अभी तक तो वो लाइल्मी के अंदर इस बात का पता होने के बग़ैर कि इसकी बड़ी पिक्चर क्या है उसका हिस्सा हैं। लेकिन जब सूरत हाल सामने आ गई और ये सूरत हाल हमें नज़र आ गई कि ये किस तरीके से ये पूरा खेल बनाया गया है, तो क्या वो उसका हिस्सा फिर भी बनने को तैयार हैं और पाकिस्तान की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी के ऊपर जो हर्फ आएगा, जो कदगन लगेगी, क्या ये वो इसका हिस्सा बनने के लिए तैयार हैं। और उम्मीद ये है, मैं अपने आप को किसी से ज़्यादा मुहिब वतन नहीं समझता, मेरे ख्याल में जो भी असम्बली के अंदर इलेक्ट होके आता है वो सब लोग जो हैं मुहिब वतन होते हैं, या अगर नहीं होंगे तो उनमें से चंद ही होंगे ऐसे जो ना हो, बाकी बहुत बड़ी तादाद जो है उसमें मुहिब वतन लोगों पर मुश्तमिल है। और यकीनन वो जो भी फैसला करेंगे वो इन हक़ाइक़ को सामने रखते हुए करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। सिर्फ एक इसमें मैं बात कर दूं कि सिर्फ एक बात मैं इसमें ये ऐड करना चाहता हूं कि देखें, जो एक तो जिस तरह असद उमर साहब ने कहा, चीफ जस्टिस साहब के ऊपर हम ये जुडिशल फंक्शन नहीं है उनका, ये उनका एक पाकिस्तान के बड़े होने की हैसियत से जो वज़ीर आज़म साहब ने और आज जो हमारी मीटिंग हुई उसमें हमने सोच विचार की कि किसके साथ जो है ये एक इतना कंटेंट जो है वो शेयर किया जा सकता है, तो हमारे ज़हन में आया है कि हम चीफ जस्टिस साहब से नॉट एज अ जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट लेकिन एक पाकिस्तान के बड़े होने की हैसियत से उनके साथ हम शेयर करते हैं, और उससे ज़्यादा हम शेयर कर भी नहीं सकते क्योंकि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का उसमें आ जाता है, तो कंटेंट आप शेयर नहीं कर सकते। तो उसको वो पढ़ लें और उनको भी ज़रा एक नताइज और इससे जुड़े मामला जो हैं, एक तो उनको इस चीज़ का जो है वो पता चल जाए। दूसरी बात यह है, देखिए कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में कोई पहली बार ये नहीं है। 1951 में लियाकत अली खान को शहीद किया गया, हमारे सामने है जो कुछ हुआ। फिर हमने देखा जिस तरह वज़ीर आज़म साहब ने उस दिन जलसे में कहा, जिस तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो हैं उनको फांसी लगे, और उसके बाद फिर 88 में आपके सामने जब अफ़गानिस्तान की सूरत पलटी तो जनरल ज़िया-उल हक़ का त्यारा जो है वो हवा में फट गया। अब ये जो सारे पाकिस्तान की हिस्ट्री है वो हमारे सामने है, उसको सामने रखते हुए ये वाक़या होना, सिर्फ ये बात, ये हम सब, इमरान खान का जो असल एडवांटेज है पाकिस्तान को वो ये है कि वो इतना दिलेर आदमी है कि वो लोगों के सामने चीज़ें रखता है, वो अवाम को साथ लेके चलते हैं। ये पहली बार तो नहीं हुआ पाकिस्तान में, पीछे फैसले जिस तरह से हुए हैं वो पाकिस्तान की अब हिस्ट्री का पार्ट है, उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में एक ऐसा लीडर है जो इस वक्त बाहर की कॉलें नहीं लेता। इस वक्त पाकिस्तान का एक ऐसा लीडर है जो पाकिस्तान के अवाम के साथ जुड़ा हुआ है, और यही बात इस वक्त उसको उसके नताइज की, जो इस ख़त के ज़रिए उन नताइज से आगाह किया गया है कि आपकी जो सियासत है वो आपको किधर लेके जाएगी। हमारा काम यह है सियासी जमात की हैसियत से पाकिस्तान के लोगों के सामने हक और सच रखना। फैसला पाकिस्तान के लोगों ने करना है, पाकिस्तान के जो लोगों के मुंतखब नुमाइंदे हैं उन्होंने करना। आपने काफ़ी डिटेल से चीज़ें बता दी, लेकिन क्या इस खत का ताल्लुक वज़ीर आज़म इमरान खान के हालिया दौरा रूस से भी है, जुड़ता है? क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब बड़ा वाज़ेह तौर पर इशारा दे चुके थे कि उनके दौरे से पहले एक आला सतह रब्ता हुआ और दौरा ना करने का कहा गया। जी, वो तो जैसे शाह साहब ने बताया था वो तो बिल्कुल थी ख्वाहिश, लेकिन मैंने आपको ये बता दिया कि हमारी खारजा पॉलिसी के साथ बराह रास्त इसका ताल्लुक है। उसके अलावा मज़ीद तफसील जो है वो उसमें मैं नहीं जाऊँ। सर, कौन से ऐसे किरदार हैं जो इसके पीछे हैं पॉलिटिकली ऑपोजिशन के अंदर, उनको नाम देखिए, हमने तो कहा है जो इसके अंदर जो प्रिंसिपल कैरेक्टर हैं ऑपोजिशन की तरफ से वो तो नवाज शरीफ हैं। वो बाहर बैठे हुए, उनकी मुलाकातें होती रही हैं, गैर मुल्की एजेंसियों के साथ भी होती रही हैं, और किन किन ममालिक के एजेंसियों के साथ होती रही वो भी आपको सब पता है। तो बुनियादी तौर पर तो इसके अंदर किरदार उनका है। ये उसके अलावा जो है ज़ाहिर है जो PDM की जो सीनियर लीडरशिप है उनको कायल करने के लिए और उनको ये एतमाद देने के लिए कि ये आप अदम एतमाद की तहरीक लेके आएँ, ये कामयाब होगी, मेरे ख्याल में वो बड़ा वाज़ेह है कि, और जिस किस्म की वो बातें करते रहे वो बड़ा वाज़ेह है कि वो उनको भी इसके बारे में इल्म है।
اس کے علاوہ یہ ظاہر ہے ایک ہم لوگ جو ہے مفروضے کی بنیاد پر بات کر رہے ہیں. میرا مفروضہ یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ جو ہیں ممبران ان کو اس کے بارے میں کوئی علم نہیں. ایک صرف عباس کے میں ایڈ کر دوں کہ عباس یہ دیکھیں جس طرح سے اسد صاحب نے پہلے کہا یہ نو کانفیڈنس آنے سے پہلے کا خط ہے, لیکن اس میں نو کانفیڈنس کی جو باتیں ہیں یا ڈیٹیلز ہیں یا مینشن ہے وہ کیا ہوا اس میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ بھی نو کانفیڈنس کو پلان کر رہے تھے, اور میں اسی لیے اس وقت سب کو کہہ رہا تھا نواز شریف کو باہر نہ جانے دو, کیونکہ اس طرح کے لوگ جب باہر چلے جاتے ہیں وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا ایک اسٹوٹ بن جاتے ہیں, وہ ان کے اعلیٰ کار بن جاتے ہیں. سو جب آپ نے نواز شریف وہاں پہ بیٹھ کے وہاں پہ ان کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں, جو بہت ساری رپورٹ بھی ہوئی ہیں جس میں ان کی اسرائیلی جو سفارتکار ہیں ان سے ملاقاتیں ہیں, باقی لوگوں سے ملاقاتیں ہیں, اس کے بعد یہ جو خط ہمیں آیا ہے اس میں نو کانفیڈنس سے پہلے آیا ہے لیکن نو کانفیڈنس کا ذکر ہے. یہ پرابلمٹک چیز ہے سارے کی ساری اس میں. اچھا سر, میرے سوال کے دو حصے ہیں. ایک تو وہ میڈیا کے لوگ جو اپوزیشن کی ترجمانی باقاعدہ کرتے رہے, انہوں نے وزیر اعظم کی اسپیچ کے فوراً بعد یہ کہا کہ ان کو بھی اس کا علم ہے اور کچھ نے ان کو ڈرامہ قرار دیا. ایک حصہ سر یہ ہے, اس پر واضح آپ کمنٹ کرتے ہیں. دوسرا صاحب کیا یہ ممکن ہے کہ پارلیمنٹ کے ان کیمرہ سیشن کے اندر ارکان جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے عدم اعتماد کے حوالے سے ان کے سامنے یہ خط رکھا جائے یا ان کو اس حوالے سے کوئی آگاہ کیا جائے, اس طرح کا کوئی پلان ہے؟ دیکھیں جو میڈیا کے جو 3 لوگوں نے جنہوں نے خط لہرایا, میں نے کل بھی یہ کہا تھا کہ ایک تو یہ جو ہمارے سو کالڈ سینئر بن گئے ہیں نا وی لاگر, ان کا ٹی وی پہ بھی اب ان کی ریٹنگ کوئی نہیں آتی, وہ اپنے اس پہ لگے رہتے ہیں ہر وقت وی لاگ کے اوپر ہی. ان کو میں نے کل بھی کہا تھا کہ خدا کے لیے جو نوجوان رپورٹرز ہیں نا ان کے ساتھ دوبارہ ذرا خود کو ریفریش کر لیں, خبر ویریفائی کیسے کرتے ہیں. ایک خط لہرا رہے ہیں جو یورپی یونین نے لکھا ہوا ہے, یورپی یونین کا لیٹر تو آلریڈی پبلک ہے, اس کی بات کرنے کی کیا جو ہے وہ تک بنتی ہے. اور اسی طرح سے ایک اور جعلی خط, ایک صحافی ہے انہوں نے جعلی خط جو ہے وہ شیئر کر دیا. یہ خط ابھی میڈیا کے پاس نہیں ہے, اور جو لوگ بھی اس خط کو دوسرے خطوں کو یہ خط کہہ کے پیش کر رہے ہیں وہ جھوٹ بول رہے ہیں. اور میں تیسرا ان سے یہ کہوں گا دوبارہ کہ خدا کے لیے واپس آ جائیں اور نوجوان صحافیوں سے سیکھ لیں خبر ویریفائی کیسے کرتے ہیں. جہاں تک آپ کے سوال تھا اس خط, دیکھیں میں تو آپ کو بتا رہا ہوں نا, میں تو خود پڑھ چکا ہوں نا, سو مجھے تو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے مجھے, تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں نے خود پڑھا ہوا ہے, 1 دفعہ سے زیادہ پڑھا ہوا ہے, اور اس کے جو سب سے اہم نکات ہیں ان کو بار بار پڑھا ہوا ہے. سو وہ حقیقت ضرور ہے, لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ میڈیا کے اندر تو وہ خط دور کی بات, وہ جو ہے وہ زیادہ تر کابینہ کے ممبرز نے بھی نہیں وہ دیکھا ہوا ہے. میرے خیال میں کوئی 2 یا 3 ممبرز ہیں جنہوں نے دیکھا ہوا ہے. اچھا, اس کے علاوہ جو اسی لیے اگر یہ ہم 342 لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو شاید وہ مناسب بات نہیں ہوگی. اس لیے وزیر اعظم نے سوچا, لیکن بات بہت بڑی ہے, تو سوچ بچار یہی ہو رہی تھی کہ کس طریقے سے قوم کو یہ اعتماد دلایا جا سکتا ہے کہ نہیں واقعی میں یہ حقیقت ہے. تو ہم نے کہا کوئی ایسی سورس ہونی چاہیے جو غیر سیاسی ہو, جو بہت معتبر ہو, جس کے اوپر اعتبار کرتے ہوں لوگ. تو ہمارے نظام کے اندر جو سب سے زیادہ احترام کا جو عہدہ ہے وہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کا, اسی لیے ریکمینڈ کیا. آخری سوال کلیئر کر دیں کہ سپریم کورٹ میں آپ ریڈی ہو گئے اس کو پیش کرنے کے لیے, اب آیا آپ اسے خود لے کر جائیں گے یا آپ ویٹ کریں گے کہ سپریم کورٹ آپ کو کہے گی کہ آپ لے کر؟ نہیں, ابھی جو ہے وہ یہ فیصلہ نہیں ہوا ہے کہ اس کو فوری طور پہ لے جایا جائے. ابھی تو ایک ذہن میں ایک راستہ آیا ہے اور وہ قوم کے سامنے رکھا جا رہا ہے. دیکھیں اس کے آگے کیا ہوتا ہے. اگر ظاہر ہے سپریم کورٹ اگر مانگتی ہے کوئی ڈاکیومنٹ تو وہ تو پھر حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اسے شیئر کرنا. خط کہاں سے ہے, مراسلہ کہاں سے ہے, نہیں وہ ہم اس پہ بات ہی نہیں کریں گے نا, میں نے آپ کو پہلے بتا دیا, یہ نہیں بتائیں گے. یہ مراسلہ کسی پاکستانی فارن ڈپلومیٹ نے لکھا ہے, اور دوسرا یہ بتائیں کہ آپ کے پاس اگر اتنے شواہد ہیں تو وفاقی حکومت کے پاس یہ اختیار ہے ان عناصر کے خلاف کارروائی کرنے کا, تو پھر آپ کارروائی کا سوچ رہے ہیں؟ دیکھیں پھر میں دوبارہ ریپیٹ کروں گا کہ ہم اس بات کا ذکر کرنے کو تیار نہیں ہیں کہ یہ مراسلہ کہاں سے آیا اور کس نے بھیجا. جیسے ہم کہہ رہے ہیں اگر ہمارے خیال میں جس طریقے سے احترام ہے سپریم کورٹ کا اور سب سے بڑا منصب وہاں پہ چیف جسٹس کا ہے, تو اس سے سب شکوک دور ہو سکتے ہیں.
दूसरा पहलू आपने क्या कहा था? कार्रवाई का इख्तियार। कार्रवाई का इख्तियार जी, कार्रवाई का इख्तियार जो है वो वक्त ज़रूरत के ऊपर इंशाल्लाह ताला वो भी होगा। अच्छा साहब, कौमी सलामती के जो अदारे हैं क्या वो इस खत के हवाले से आगाह हैं? अगर वो आगाह हैं तो फिर भी वो न्यूट्रल क्यों है? नहीं देखें, ये तो उनका काम ही नहीं है ना कि न्यूट्रल या नॉन न्यूट्रल होना। सुनते रहना यार। ये तो उनका काम नहीं है कि सियासी तौर पे किसी चीज़ के अंदर इन्वॉल्व होना। हाँ, कौमी सलामती की जिम्मेदारी वो बिल्कुल शेयर करते हैं, उसमें भी अवलीन जिम्मेदारी तो हुकूमत की होती है, लेकिन कौमी सलामती के अंदर एक उनका बहुत बड़ा किरदार है। और मुझे यकीन है कि जो भी उसके लिए कौमी सलामती के लिए अगर कोई एक्शंस लेने की जरूरत होगी तो मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि फौज मुकम्मल तौर पर वो करेगी। जी अवैस कर लो, जल्दी करना। अच्छा सर, ये बताएं कि एमक्यूएम को ये सवाल है, इसके लिए मुतलका नहीं है। वफाकी वज़रा फवाद चौधरी और असद उमर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मुरासले से जाहिर होता है कि तहरीक अदम एतमाद में बैरूनी हाथ भी मुलव्विस है। असद उमर ने कहा कि वज़ीर आज़म चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को ख़त दिखाने को तैयार हैं। अदम एतमाद तहरीक पेश होने से पहले मुरासला लिखा गया है। असद उमर ने कहा कि कौमी राज बहुत हसास होते हैं, धमकी आमेज़ ख़त हकीकत है, मैं उसे देख चुका हूँ। वफाकी वज़ीर असद उमर की जानिब से इस बात की तस्दीक की गई। उन्होंने कहा कि भेजा गया मुरासला वज़ीर आज़म के मनसब से बराह रास्त जुड़ा है। किसी को शक है तो वज़ीर आज़म मुरासला चीफ जस्टिस को दिखा सकते हैं। मुरासले में तहरीर है कि अदम एतमाद नाकाम हुई तो नताइज खतरनाक होंगे। वफाकी वज़ीर असद उमर ने कहा कि मुरासले में की गई बातें मुल्की खारजा पॉलिसी से जुड़ी हैं। मुरासला आला तरीन सिविल मिलिट्री शख्सियात से शेयर किया गया है। मुरासले के मुताबिक इमरान खान वज़ीर आज़म ना रहे तो अच्छा है, बैरूनी हाथ और अदम एतमाद आपस में मिले हुए हैं। वफाकी वज़ीर असद उमर ने मज़ीद कहा कि बैरूनी हाथ और तहरीक अदम एतमाद आपस में मिले हुए हैं। PDM ज़ाहिर है इस बात से लाइल्म नहीं है। वफाकी वज़रा फवाद चौधरी और असद उमर की जानिब से न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की जा रही थी और वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से जो कि गुज़िश्ता जलसे में एक ख़त दिखाया गया था उस हवाले से गुफ्तगू की जा रही थी। असद उमर ने कहा कि मुरासले में की गई बातें मुल्की खारजा पॉलिसी से जुड़ी हैं। मुरासले में तहरीर है कि अदम एतमाद नाकाम हुई तो नताइज खतरनाक होंगे। किसी को शक है तो वज़ीर आज़म मुरासला चीफ जस्टिस को दिखा सकते हैं। भेजा गया मुरासला वज़ीर आज़म के मनसब से बराह रास्त जुड़ा